ईरानी हुकूमत ने अभी ताज़ा बयान जारी किया है कि मुल्क भर में जारी एहतजाजी मुजाहिरों पर मुकम्मल काबू पा लिया गया है। ट्रंप ने ये ऐलान जारी कर दिया कि हम बड़ा बहरी बेड़ा जो है वो मशरिक़ वुस्ता की जानिब रवाना कर रहे हैं और ये बड़ा टारगेटेड ऑपरेशन करने जा रहे हैं। अमेरिका के पूरी दुनिया के अंदर दो ही कारोबार हैं। दुनिया के कमज़ोर ममालिक को असला बेचना है और दुनिया के कमज़ोर ममालिक के यहाँ हुकूमतें कैसे तब्दील करनी है। आप देख रहे हैं अनटोल्ड स्टोरी विद डॉक्टर अकमल सोमरो। ईरानी हुकूमत ने अभी ताज़ा बयान जारी किया है कि मुल्क भर में जारी एहतजाजी मुजाहिरों पर मुकम्मल काबू पा लिया गया है और सरकारी टेलीविज़न के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान किसी शहर में बदअमनी या हंगामा आराई की इतलात नहीं मिली। फिर इसी तरह वज़ीर ख़ारजा ने यह भी दावा किया है कि बाज़ मुजाहिरीन जिन्हें बैरून मुल्क से कंट्रोल किया जा रहा था, जो पुलिस के ऊपर फायरिंग कर रहे थे, जो एहतजाजी मुजाहिरीन के ऊपर फायरिंग कर रहे थे, बल्कि एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि तर्ज की दहशतगर्द कार्रवाइयाँ कर रहे थे, उनको गिरफ़्तार किया और उनको गिरफ़्तार करने के बाद मुजाहिरों में जो पुरतशद्दुद वाक़यात हो रहे थे उन पर काबू पा लिया गया। और इसी फायरिंग के नतीजे में जो पुलिस एहलकार हैं, यानी ईरान की पुलिस के एहलकार हैं, उनकी भी हलाकतें हुई। और जब ये मामला आज कुछ बेहतर नज़र आ रहा है और ईरान में एहतजाज थम गए हैं, इसकी दो बड़ी बुनियादी वजूहात हैं। पहली वजह तो ये है कि ईरान के अंदर से सिलेक्टिव इंफॉर्मेशन जो यूरोपीय और अमरीकी मीडिया को बड़ी तेज़ी से पहुंच रही थी, ईरान ने उस इंफॉर्मेशन के बेसिक सोर्स को इंटरसेप्ट किया और इंटरसेप्ट करने के बाद एलॉन मस्क का वो सेटेलाइट का इंटरनेट जो सिस्टम था उसको जैम किया, तो राब्ते मुनक़ता हो गए। उन लोगों के राब्ते जो मुजाहिरों को पुरतशद्दुद बनाकर बैनुल अक़वामी मीडिया के लिए ख़बरों का ईंधन बन रहे थे और ऐसी ख़बरें गर्म रही कि जिससे ये लग रहा था कि ईरान के अंदर एक बहुत बड़ी खाना जंगी की सूरत हाल है। अवाम एक तरफ है और रियासत की मशीनरी दूसरी तरफ है और आमने सामने हंगामे और लड़ाइयाँ हो रही हैं। अब ये सब कुछ थम गया है। और दूसरी बड़ी वजह ये है कि ईरान की वो अवाम जो रियासत के साथ और हुकूमत के साथ जुड़ी हुई है, उस अवाम ने सड़कों पर आकर बड़ी बड़ी रैलियां मुनक्किद की और लाखों की तादाद में ईरानी उन रैलियों में शरीक हुए, ये पैगाम देने के लिए कि वो इस हुकूमत के साथ हैं, इस रियासत के साथ हैं। और उन्होंने ये लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया कि वो इस रजीम के साथ हैं। ये रजीम का लफ्ज़ अमरीकी इख्तरा है, अमरीकी इनोवेशन है। मैं थोड़ी सी मुख्तसर सी एक बात आपसे ज़रूर यहाँ पर शेयर करना चाहूँगा कि अमेरिका के पूरी दुनिया के अंदर दो ही कारोबार हैं। एक पहला कारोबार ये है कि दुनिया के कमज़ोर ममालिक को असला बेचना है और जंगों का माहौल कायम रखना है। और गुज़िश्ता एक सदी जो है अमेरिका ने सिर्फ इसी कारोबार की बुनियाद पर अपनी इकॉनमी को वुसअत दी है। पहला इनका सोर्स ऑफ रेवेन्यू कह लें या अपनी इकॉनमी को स्ट्रेंथन करना, क्योंकि जब असला बेचते हैं तो उस असला बेचने के साथ उन कमज़ोर ममालिक के साथ जो मुआहिदात किए जाते हैं, उन मुआहिदात की जो शराइत तय की जाती हैं, उनकी इकॉनमी को भी इनडायरेक्टली अमेरिका अपने कंट्रोल में ले लेता है। और दूसरा बड़ा कारोबार अमेरिका का ये रहा है, अपार्ट फ्रॉम एनी पार्टी, वो रिपब्लिकन है, वो डेमोक्रेट हैं, अमेरिका का दोनों पार्टी एक कारोबार पर मुत्तफ़िक हैं कि दुनिया के कमज़ोर ममालिक के यहाँ हुकूमतें कैसे गिरानी हैं, हुकूमतें कैसे तब्दील करनी हैं। ईरान के अंदर जो हुकूमत गिराने का ट्रंप बार बार अंदिया दे रहे हैं, उसका एक पस मंज़र है कि 1953 में 1953 के अंदर अमेरिका ने ईरान के अंदर इंटरवेंशन की थी और डॉक्टर मुसद्दिक जो इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर थे, उनकी हुकूमत का ख़ात्मा किया और अपने मनपसंद शाह ईरान को वहाँ पर इंस्टॉल कर दिया गया। और उसके बाद ईरान में जो तब्दीली आई, वहाँ पर अमरीकी बंदोबस्त हुआ, ईरान के तेल के ऊपर कंट्रोल लिया गया और मशरिक़ वुस्ता में जो अभी नई ईरान की सूरत में वहाँ पर एक ख़तरा पैदा होने का अंदेशा था, उसको आरसी बंदोबस्त के लिए रोक लिया गया। लेकिन ये ज़्यादा अरसा नहीं चला और 1979 में जब आयतुल्लाह ख़ुमैनी की सरबराही में क़यादत में वहाँ इनकलाब आया तो ईरान की अवाम ने उस शाही सिस्टम को, शाह ईरान को मुस्तरद कर दिया। और यही वजह है कि ट्रंप आज फिर जो है
उसी तरह की हुकूमत गिराने की कोशिश कर रहे हैं जो 1953 में हुआ था। लेकिन अब बहुत सारे हालात बदल गए हैं। ईरान दाखिली तौर पर बहुत ज़्यादा मजबूत हो गया है। जियोपॉलिटिकल जो तनाजुर है वो तब्दील हो गया है। दुनिया के अंदर जो ताकतों का तवाज़ुन है वो भी तेज़ी से तब्दील हो रहा है। अगरचे बराह रास्त चीन और रूस जो है वो इस तनाज़े के अंदर उस तरह से शामिल नहीं हुए, लेकिन पसे पुश्त चीन और रूस मुकम्मल तौर पर ईरान की हिमायत में है। और यही वजह है कि जब ट्रंप को ये मालूम हुआ कि धमकियों से काम नहीं चल रहा, तो ट्रंप ने ये ऐलान जारी कर दिया कि हम जो है वो एक बड़ा बहरी जहाज़ों पर मुश्तमिल एक बहरी बेड़ा जो है जिसका नाम USS अब्राहम लिंकन है, वो मशरिक़ वुस्ता की जानिब रवाना कर रहे हैं। और पेंटागन ने इसकी तफसील बताई कि इसमें क्रूज़ मिज़ाइल हैं, जंगी बहरी जहाज़ हैं और दीगर जो असला है वो इस बहरी बेड़े पर मौजूद है और ये बड़ा टारगेटेड ऑपरेशन करने जा रहा है। और सिर्फ यही नहीं, ट्रंप ने ये भी कहा कि 6 दिन बाद ये बहरी बेड़ा जो है ये वहाँ पहुँच जाएगा और उसके बाद हम टारगेटेड कार्रवाई करेंगे। और टारगेटेड कार्रवाई में जो बैनुल-अक़वामी मीडिया पर जो खबरें शाया हो रही हैं उसमें यही है कि हम टारगेटेड ऑपरेशन करेंगे और मुख्तसर मगर फैसला कुन कार्रवाई करेंगे। ट्रंप ने ये बैनुल-अक़वामी मीडिया को भी ये बार बार ये कहा और इस पर ख़बरें भी जो हैं वो चलती रहीं। अच्छा, जब ट्रंप ने ये अभी अपना बहरी बेड़ा यहाँ भेजा है, ये पहली दफ़ा नहीं भेजा गया। 2019 में भी जब जौहरी मुज़ाकरात के ऊपर तनाज़ा शुरू हुआ था तो उस वक्त हसन रूहानी जो ईरान के सदर थे, उस दौर में भी यही अब्राहम लिंकन बहरी बेड़ा जो है वो ईरान भेजा गया था। और ईरान से मुतल्लिक उस वक्त भी खबरें गर्दिश में थी कि यहाँ की हुकूमत को टॉपल किया जाएगा और इस हुकूमत को टॉपल करके अमेरिका अपनी मनपसंद हुकूमत वहाँ पर इंस्टॉल करेगा। इसलिए ये प्रेसिडेंट ट्रंप ने अपने सोशल ट्रुथ मीडिया अकाउंट के ऊपर जब ये पैगाम भेजा जो कि इंतहाई मज़हका खेज़ बयान है, ना सिर्फ मज़हका खेज़ बयान है बल्कि ट्रंप के अंदर छुपी हुई जो फस्तायत है उसका भी वो इजहार कर रहा है कि ईरान की आवाम जो है वो जल्दी से जो इंस्टीट्यूशंस हैं यानी ईरान के जो इदारे हैं उनको टेक ओवर करे। और इसी के साथ हेल्प इज़ ऑन द वे, ये उस यहाँ पर उसका जो ट्वीट था वो ख़त्म हो रहा था। और ये एक डायरेक्ट इंटरवेंशन है किसी सॉवरन मुल्क के अंदर और उन्हें कोई परवाह नहीं है। अमेरिका को कोई परवाह नहीं है, अमेरिका के डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूट्स को कोई परवाह नहीं है। कांग्रेस, जिसके बारे में ये तासुर है पूरी दुनिया के अंदर कि कांग्रेस वो इदारा है जो अमरीकी सदूर के ऊपर जो है वो कड़ी निगरानी रखता है। कांग्रेस वो इदारा है जहाँ पर सही मायनों में डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ हैं वहाँ पनप रही हैं और कांग्रेस ही जो है वो अमरीकी सदूर को और कोई अगर सदर गैर जमहूरी फ़ैसले करता है तो उनको वो रोकता है। ये सिर्फ बातें हैं, कहानियाँ हैं, एकेडमिक डिस्कोर्स हैं, हक़ाइक़ से इनका कोई ताल्लुक़ नहीं है। क्योंकि तारीख़ ये बताती है कि अफ़ग़ानिस्तान के ऊपर हमला करना हो, इराक़ के ऊपर हमला करना हो, किसी भी कमज़ोर मुल्क के ऊपर हमला करना हो, वो चाहे क्यूबा है, चाहे वो कोई भी ऐसा लातीनी अमेरिका का मुल्क है, हालिया दिनों में वेनेज़ुएला है, तो वहाँ पर कांग्रेस हमें बेबस दिखाई देती है। क्योंकि कांग्रेस इसलिए बेबस है कि कांग्रेस के अपने अरकान जो हैं वो असला साज कंपनियों के अंदर शेयर होल्डर्स हैं। और अभी ये जो बहरी बेड़ा भेजा गया है, इस बहरी बेड़े की जो बुनियादी कमांड है वो सेंट्रल कमांड के मातहत है। ईरान का रीजन, इवन पाकिस्तान हो गया, ये तुर्की हो गया और ये अफ़ग़ानिस्तान हो गया, ये सारे सेंट्रल कमांड के अंडर आते हैं। और इसी सेंट्रल कमांड से मुतल्लिक पेंटागन ने ये भी कहा है कि अब हमने जो कतर के अंदर अल उदैद एयर बेस है जो कि इसी अमरीकी सेंट्रल कॉम के तहत कंट्रोल किया जाता है, उस एयर बेस के ऊपर जो है वो एक नया सेल कायम किया है। और इस सेल का बुनियादी मकसद ये है कि ये अमरीकी सेंट्रल कमांड और इसके इलाकाई शराकतदार जो हैं उनके दरमियान कोऑर्डिनेटेड इन्फॉर्मेशंस को शेयर करना है। और ये नया राब्ताकारी जो सेल है ये मुश्तरका फ़िज़ाई ऑपरेशन सेंटर के लिए कायम किया गया है जो कि मुमकिन तौर पर अटैक के लिए इस्तेमाल होगा। और इसी तरह एक और इससे जुड़ी खबर अहम ये है कि एक तरफ वहाँ नया सेल कायम कर रहा है अमेरिका, तो दूसरी तरफ कतर में जो अल उदैद मिलिट्री बेस है वहाँ से अमेरिका ने अपने फ़ौजियों को वहाँ से वापस अपने मुल्क बुला लिया गया है। और ये हैरान कुन बात है कि एक तरफ ट्रंप ये कह रहे हैं कि हम हमला करेंगे और हमला करने का जो तरीक़ाकार है कि बहरी बेड़ा हो सकता है।
جو 6 دنوں بعد پہنچے گا، اور دوسرا یہ قطر ایئر بیس ہے. یہاں پر جو ہے وہ اپنے امریکی فوجی جو ہیں ان کو وہاں سے نکلنے کا، یعنی وہ بیس خالی کرنے کا جو ہے وہ وقت آیا ہے، یا ان کو بلا لیا گیا ہے، یا ان کو یہ ہدایت کی ہے کہ وہ چھوڑ دیں فوری طور پر. لیکن اس کے ساتھ ہی جو العدید ایئر بیس ہے یہ مشرق وسطیٰ کا سب سے بڑا امریکی فوجی اڈہ ہے، اور یہاں پر مستقل طور پر 10,000 فوجی جو ہیں وہ تعینات رہتے ہیں. ایران نے اس پورے سینیریو کے اندر جو ایک اسٹریٹجک موو لی، وہ اسٹریٹجک موو یہ لی کہ ایران نے سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور ایون ترکی کو بھی اس بات پر خبردار کیا ہے کہ اگر امریکہ ایران کو نشانہ بناتا ہے تو ان ممالک میں موجود امریکی اڈوں کو نشانہ بنایا جائے گا. اور امریکی اڈوں کو نشانہ بنانے کے لیے ایران اپنی میزائل ٹیکنالوجی جو ہے وہ استعمال کرے گا. اور یہ بات امریکہ کو بہت اچھی طرح معلوم بھی ہے، ادراک ہے کہ ایران کے پاس بڑے مضبوط قسم کے میزائل سسٹم اور میزائل دستیاب ہیں، بیلسٹک میزائل ہوں چاہے وہ سپر سونک میزائل ہوں. اسی طرح ایرانی حکام نے یہ بھی بتایا ہے کہ ایران کے وزیر خارجہ جو ہیں عباس عراقچی اور امریکی اسپیشل ایلچی جو ہیں اسٹیو وٹکاف کے درمیان براہ راست رابطہ معطل ہو گیا ہے. یعنی یہ رابطہ معطل ہونے کی نشاندہی ہے کہ کشیدگی جو ہے وہ برقرار ہے. یہ دو ملکوں کے درمیان کشیدگی ہے. ایرانی قوم کے اندر جو وہ مظاہرے ہو رہے تھے وہ 24 گھنٹے کے دوران نہیں ہو رہے، اس میں بالکل ٹھہراؤ آ گیا. اور وہ ٹھہراؤ کی وجہ یہی ہے، جیسے میں نے ابھی شروع میں کہا، کہ وہ کمیونیکیشن سسٹم جیم کر دیا ہے. جو بیرونی طاقتوں کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ، CIA کے ساتھ، موساد کے ساتھ، ان کے ساتھ لائزون میں تھا، اور انفارمیشن کا ایک نیٹ ورک بنا ہوا تھا جہاں سے وہ ان کو ڈائریکشنز آ رہی تھیں. اور اسی طرح ایران جو ہے اس نے بیک ڈور ڈپلومیسی کے تحت ترکی کے ساتھ، متحدہ عرب امارات کے ساتھ اور قطر کے ساتھ جو ہیں وہ مسلسل رابطے رکھے ہوئے ہیں. اور ایران کے جو اعلیٰ سیکیورٹی ادارے کے سربراہ ہیں علی لاریجانی، انہوں نے قطر کے وزیر خارجہ سے بھی بات کی ہے، جبکہ عراقچی نے متحدہ عرب امارات اور ترکی کے ہم منصبوں سے رابطہ کیا ہے. ایران جو ہے وہ بنیادی طور پر بیک وقت 2 محاذوں پر جنگ لڑ رہا ہے. ایک وہ محاذ ہے جہاں پر براہ راست امریکی صدر کو جواب دیا جا رہا ہے، اور دوسرا محاذ وہ ہے جس کو ہم سفارتکاری کا محاذ کہتے ہیں، بیک ڈور ڈپلومیسی کے تحت چیزوں کو آگے بڑھانا ہے. تو اس میں میں نے اپنے گزشتہ 2-3 پروگرامز میں بار بار یہ کہا کہ جو ریجنل ممالک ہیں، خاص طور پر مسلم ممالک، ان کے ساتھ ایک بڑا اسٹرانگ لائزون ڈیولپ کر کے کسی بھی ممکنہ حملے کو، اٹیک کو، فورن انٹرونشنز کو روکا جا سکتا ہے. اور یہ بات امریکی صدر ٹرمپ کو بھی اس کا اندازہ ہے. ابھی اسی طرح امریکی صدر ٹرمپ نے ایک تازہ بیان بھی جاری کیا ہے، اور وہ تازہ بیان یہ ہے کہ ہم ہو سکتا ہے اب اٹیک نہ کریں. ہم اٹیک اس لیے نہ کریں کیونکہ جس طرح کی ہمیں پہلے خبریں موصول ہو رہی تھیں اب اس طرح کی خبریں موصول نہیں ہو رہی، بالخصوص اس تناظر میں کہ یورپی میڈیا نے، امریکی میڈیا نے یہ خبریں شائع کرنا شروع کر دیں کہ جو مظاہرین گرفتار ہو رہے ہیں، جن کو پکڑا گیا ہے، ان مظاہرین کو پھانسیوں پر لٹکایا جائے گا، ان کو موت کی سزائیں سنائی جائیں گی، جس کا فوری طور پر ایران کے فورن آفس کی طرف سے مسترد کیا گیا کہ ایسا کوئی پلان نہیں ہے اور ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اسی کے ساتھ دوسری یہ خبریں بہت تیزی سے آ رہی تھیں کہ وہ رضا پہلوی جو 1989 کے بعد سے اب تک امریکہ میں ہی مقیم ہیں، امریکہ نے ان کو پناہ دے رکھی ہے، وہ کراؤن پرنس ہیں اور وہ واپس امریکہ آنا چاہتے ہیں، اور امریکہ آ کر اس حکومت کو ٹاپل کرنے کے بعد اقتدار سنبھالیں گے. اور انہوں نے بار بار یہ اپیل بھی کی سیکیورٹی کے اداروں سے کہ سیکیورٹی کے ادارے جو ہیں ایرانی عوام کے ساتھ کھڑے ہوں اور اس حکومت سے نجات حاصل کریں. وہ بار بار وہ انسٹیگیٹ کرنے کی کوشش کرتے رہے. اس پر امریکی صدر ٹرمپ نے بڑا زبردست بیان دیا. رائٹرز کے ساتھ گفتگو کر رہے تھے وہ اوول آفس کے اندر. اس خصوصی انٹرویو میں انہوں نے یہ کہا کہ رضا پہلوی کی ایران میں عوامی حمایت پر انہوں نے بنیادی سوال اٹھایا اور یہ کہا کہ مذہبی حکومت شاید ختم ہو جائے لیکن رضا پہلوی کی کامیابی کے بارے میں وہ کچھ بھی نہیں کہہ سکتے. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ رضا پہلوی ایران کے اندر مقبول نہیں ہے. بالکل ویسے ہی آپ دیکھیے ابھی ریسنٹلی جب وینزویلا میں مادورو کو وہاں سے اغوا کر کے نیو یارک لائے تو یہ خبریں تھیں کہ ماریا جو تھیں وہاں کی نوبل لاریٹ، ان کو جو ہے پریزیڈنٹ، قائم مقام پریزیڈنٹ اور حکومت دی جائے گی. لیکن فوری طور پر ٹرمپ نے یہ بیان جاری کیا کہ نہیں، وہ مقبول نہیں ہے. ٹرمپ نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ غیر جمہوری ہیں، وہ آمر ہیں،
وہ فسطائیت پر یقین رکھتے ہیں، وہ جمہوری قاعدے، جمہوری قوانین، جمہوری ضابطوں پر بالکل یقین نہیں رکھتے۔ صرف یہی نہیں بلکہ وہ اس بات کے بھی قائل ہیں کہ صرف طاقت کے زور پر اور محض طاقت کے زور پر جو ہے کمزور کو دبوچ لیا جائے۔ یہ بین الاقوامی سیاسی نظام ہے۔ آج سلامتی کونسل نے اجلاس طلب کیا ہے اور اس اجلاس کی درخواست بھی امریکہ نے پیش کی۔ اس پر بڑی گرم گرم بحثیں ہوں گی، اس پر بڑی تفصیلات شیئر ہوں گی۔ امریکہ جو ہے وہ سرکاری طور پر ساری تفصیلات دے گا، ایران اس کو مسترد کرے گا، کاؤنٹر کرے گا، لیکن معاملہ پھر وہ سلامتی کونسل کے ارد گرد آ کر دب جائے گا اور امریکہ کی بین الاقوامی سطح پر جو بدماشی ہے وہ ویسے ہی قائم رہے گی۔ اور ٹرمپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس وقت امریکہ کے نہ صرف مقبول ترین لیڈرز ہیں بلکہ وہ امریکہ فرسٹ کا نعرہ لگا کر امریکی عوام کو گمراہ کر رہے ہیں۔ اس لیے اندر سے وہ خوف زدہ بھی ہیں کہ مڈ ٹرم الیکشن کے اندر اگر انہیں شکست ہو گئی تو پھر ان کی امپیچمنٹ ہوگی، اور میرا خیال میں امپیچمنٹ ان کی ہونی چاہیے۔ اس بات پر بھی ہونی چاہیے کہ کیسے انٹرنیشنل سیاسی آرڈر کو اور پولیٹیکل نظام کو سبوتاج کیا محض طاقت کے نشے میں اور زوم کے نشے میں۔ اور امپیچمنٹ اس بات پر بھی ہونی چاہیے کہ سوورن حکومتوں کو گرانے کے جو بیانات دیے جا رہے ہیں یہ امریکی قانون، امریکی آئین اور امریکی ضابطوں کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ ایران نے اپنے داخلی معاملات پر بہت حد تک قابو پا لیا ہے، کنٹرول کر لیا ہے، لیکن اگر آپ اس کا گہرائی سے جائزہ اور تجزیہ کریں تو پاکستان کے بعض میڈیائی حلقوں کے اندر اور بعض گروپس کے اندر جو ہے اس بات کو ہضم نہیں کیا جا رہا کہ آخر یہ سب کچھ کنٹرول کیسے ہو گیا ہے۔ کیونکہ معاملہ یہ ہے کہ رائے جو ہے وہ آزادانہ طور پر دیں گے تو پھر آپ کے مفادات جو ہیں ان کو زد پہنچ جائے گی، اور اگر آپ رائے آزادانہ طور پر نہیں دیں گے تو آپ کے مفادات پورے ہوں گے۔ اور کبھی بھی ہمیں انفرادی سطح پر بھی، قومی سطح پر بھی اور بین الاقوامی سطح پر بھی ایسے کسی گروپ اور مہم کا حصہ نہیں بننا چاہیے جہاں پر ہم قومی مفادات، قومی خود مختاری، داخلی خود مختاری کو داؤ پر لگائیں اور صرف ایک فرد کے، ایک انفرادی شخص کے اپنے مفادات کو جو ہے وہ زیادہ ترجیح دیں، امپورٹنس دیں۔ ایران نے اب بھی اسی طرح سے قابو پایا ہے اپنے داخلی حالات پر جیسے 2019 میں قابو پایا تھا۔ ایران نے اب بھی اپنے داخلی حالات پر اسی طرح قابو پایا ہے جیسے جون 2024 کے بعد کنٹرول میں لائے تھے۔ لیکن جو ایران کے اندر وہ موساد اور CIA کے ایجنٹس جو ہیں جو ایران کی سوورنٹی کے خلاف کام کر رہے ہیں، ایرانی حکومت یقیناً انہیں معاف بھی نہیں کرے گی اور ان کو چھوڑے گی بھی نہیں۔ مجھے ڈاکٹر اکمل سومرو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔